रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जन्नत के 8 दरवाजे खुल जाते हैं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाएंगे कि जिस दरवाजे से चाहते हो दाखिल हो जाओ। करना क्या है? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो एक दफ़ा फिर से हम एक दुआ भी पढ़ लेते हैं। आजकल मैं आप लोगों को, मेरा ख्याल है ऑलमोस्ट हर क्लास में, बल्कि आप लोगों को जो रिकॉर्डिंग जाती है क्लासेस में, उनमें भी मैं कोशिश करती हूँ ये पढ़ने की, ताकि आप लोगों को सबको याद हो जाए। जब हम कुरान के सफ़र से गुजरते हैं ना, तो फिर यही दिल चाहता है ऑनेस्टली, इसके एक एक लफ्ज़ को जब हम यूजुअली दुआ जब हम करते हैं तेज़ी से भी कर रहे होते हैं ना, जैसे बहुत सी दुआएं इकट्ठी कर रहे होते हैं, नमाज में जैसे कर रहे होते हैं, तो उनके मीनिंग्स कई दफ़ा उस तरह से दिल को नहीं लग रहे होते, मतलब हम जल्दी जल्दी कर रहे होते हैं। लेकिन ये ऐसी दुआ है कि जब भी पढ़ते हैं ना, तो लगता है कि दिल की गहराइयों से निकलती है इसकी आवाज़ कि अल्लाहुम्मा ज़ुक़नी यत्तफ़क्कुरा व तदब्बुरा लिमा यतलूहु लिसानी मिन किताबे वल फ़हम लहू वल मारिफता बिमानी वन नज़रा फ़ी अजाइबी वल अमल बिज़ालिका मा बक़ीत इन्नका ला कुल्ली शैइन क़दीर। तो ऐसे लगता है कि उसके बाद जब हम कुरान खोल के पढ़ते हैं ना, तो हमें एकदम से ये एहसास होता है कि अब सारी समझ आ जाएगी। अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला से तो दुआ की है ना, अब उसके मानी, क्योंकि अक्सर आप लोगों के मैसेजेस जो आते हैं ना कि साजा भूल जाते हैं, जो पढ़ें याद नहीं रहता, तो ये पढ़ा करें। फिर जितना याद रखना अल्लाह को ज़रूरी होगा ना, उतना याद रहेगा। जितना भुलाना ज़रूरी होगा, उतना अल्लाह सुब्हानहू व तआला भुला देंगे। फिक्र नहीं करनी, आप लोगों ने चलते जाना है, चलते जाना है। मैं हमेशा आपको एक बात कहती हूँ कि देखें, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये नहीं देखना कि हमने कितना कंप्लीट किया था। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमारी कोशिश देखनी है कि हम किस तरह से मेहनत करते हैं, हम किस तरह से याद करते हैं, फिर भूल जाते हैं। और फिर हज़रत आयशा की वो रदी अल्लाह अन्हा की वो हदीस भी याद कर लीजिए कि अगर हम अटक अटक के याद करेंगे, स्पेशली तजवीद के स्टूडेंट को, क्योंकि मैं इससे गुजरती हूँ ना, मुझे पता है कि जब मैं तेज़ी से पढ़ती हूँ तो मेरी तजवीज़ सारी इधर से उधर हो जाती है, लेकिन जब मैं गौर करके पढ़ती हूँ, आराम से पढ़ती हूँ, क्योंकि बचपन में जो पढ़ा हुआ है वो कहते हैं ना जाता नहीं है, तो वो वैसे याद हो जाता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह फिर तो डबल सवाब मिल जाएगा ना इंशाल्लाह। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो नियतें भी देखते हैं, बल्कि नियतें ही देखते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हदीस से अपनी क्लास का आगाज़ करते हैं। उससे पहले एक छोटा सा मैसेज मैं आपको फिर से याद करवा दूँ। मेरे कुछ स्टूडेंट का मैसेज आया था, मुझे इतना प्यार आ रहा था उन पे कि उनके अपने क्लस्टर बन गए हैं। वो मुझे ये बता रहे थे कि हम जो भी जैसे लेसन उनको जाता है एवरी वीक, वो सूरत अन्निसा कर रहे हैं, जो पहली वाली क्लास है, जो अभी की क्लास है वो सूरत अल बकरा कर रही हैं। तो दे सेड कि हमने अपनी फैमिली में अपने ग्रुप बना के तो उनको पढ़ाना शुरू कर दिया है। देखिए, मैं हमेशा आपको बात कहती हूँ कि हमारा एक ही मकसद है कि जिसके हाथ में सेल फोन है और वो उर्दू पढ़ना और लिखना जानता है ना, हम उस तक किसी तरह से पहुँच जाए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमारी तख्लीक का मकसद भी यही कहा था। तो जब हम इस तरह से कर रहे होते हैं, तो आप सोचिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कितने खुश होंगे कि मेरा बंदा वो काम कर रहा है जिसके लिए मैंने उसको इस दुनिया में भेजा था। तो आप लोग को यूजुअली, देखिए, आप लोग स्टूडेंट हैं, टीचर्स हैं, जो कुछ आपको आता है ना, आप आगे डिलीवर करें, अपनी फैमिली में बताया करें, उनको आप कहें। अगर आप तजवीद सीख रहे हैं तो आप उनको पहला कायदा तो आप पढ़ा सकते हैं ना, क्योंकि आप लोगों का ख़त्म हो गया, और कायदा जिसको आ जाता है उसकी बाकी की तजवीद भी ठीक हो जाती है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें तौफीक अता करे कि हम सब किसी न किसी लेवल पे टीचर्स बने, और कुछ नहीं तो अपने बच्चों के टीचर्स बन जाएंगे, तो अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी वो ख्वाहिश भी पूरी कर देंगे। मैं हमेशा ये बात कहती हूँ ना आपसे कि मुझे मेरी पूरी ज़िंदगी में कभी शौक नहीं था टीचर बनने का, वल्लाही कभी शौक नहीं था। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने, वो कहते हैं ना कि उसी पे आजमाइश पड़ जाती है बंदे की, जिसमें कहता है मैंने ये नहीं बनना। तो अब मेरी ज़िंदगी में सवाए इसके और कुछ राय नहीं है कि सारा वक्त मुझे होता है अच्छा मैंने ये पढ़ाना है, ये रिकॉर्ड करना है, ये भेजना है, ये ऐसे करना है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला जी कबूल करे, आप लोग भी इसी तरह से बस करते रहें। कहीं ना कहीं अच्छा मैसेज, आप जो कुरान की आया आपके दिल को लगती है, जो जिस पे आप तदब्बर करते हैं ना, छोटा सा रिकॉर्ड करके अपनी फैमिली में भेज दिया करें, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंशाल्लाह कबूल करेंगे। आमीन सुम्मा आमीन। बहुत प्यारी हदीस थी, इसलिए कि ऐसी अहादीस जो होती है ना, वो हमें मोटिवेट करती हैं हमारी डे बाय डे ज़िंदगी में, क्योंकि हमने बहुत दफ़ा पढ़ लिया है, स्टूडेंट ऑफ नॉलेज हैं, तो हमें ये पता है इस बात का कि दुआओं के रास्ते में क्या चीज़ें हायल हो जाती हैं, हमारे गुनाह, राइट। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से तो मग़फ़िरत की उम्मीद है हम लोगों को, लेकिन कई दफ़ा होता है कि गुनाह करने के बाद पता भी नहीं चल रहा होता,
اور پھر جب تک توبہ نہیں کر رہے ہوتے تو اس سے پہلے جو دعائیں مانگ رہے ہوتے ہیں تو وہ بھی اس طرح سے قبول نہیں ہوتی ہیں، اور جب احساس ہوتا ہے تو پھر اتنی تکلیف ہوتی ہے جس کی، تو اس لیے میں نے سوچا کہ اس اسمال ریمائنڈر، لیکن پھر سے کرتی ہوں کیونکہ بہت دفعہ ہم نے اس کے بارے میں بات کی ہے کہ مسند احمد کی حدیث ہے 9875، سیدنا ابو برزہ اسلمی رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تھوڑی بلند آواز سے اونچی آواز کر کے بات کی کہ یہاں تک کہ عورتوں تک بھی وہ آواز چلی گئی، کہ مطلب رسول اللہ چاہتے تھے کہ عورتیں بھی اس بات کو سنیں، اور رسول اللہ نے فرمایا کہ اے لوگوں جو زبان سے ایمان لائے ہو اور ابھی تک ایمان دل میں داخل نہیں ہوا۔ اب دیکھیں سیم یہی بات ہم قرآن پاک میں بھی پڑھتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا لوگوں ابھی تک تو تم صرف اپنی زبان سے اسلام لے کے آئے ہو، ابھی تمہارے عمل اس قابل نہیں ہوئے، ایمان ابھی دل میں نہیں داخل ہوا نا، یہی بات ہوتی ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایگزیکٹلی وہی بات کہی اور کہا کہ تم مسلمانوں کی غیبت نہ کیا کرو، ان کے پردے والے امور کی ٹو میں نہ لگا کرو، جو ان کے مصائب کی تلاش میں لگا رہتا ہے اللہ اس کے عیب کی تلاش میں لگ جاتا ہے۔ دیکھیے کتنی بڑی بات ہے، کبھی بھی آپ یہ سوچیں کہ غیبت سن لینا، ایون کرے یا سنے، فوراً دل میں یہ خیال لایا کرے، پریکٹس کر لے کہ اللہ میرے عیب کی تلاش میں لگ گیا۔ اور پھر رسول اللہ نے فرمایا اللہ جس کے عیب کی جستجو میں پڑ جاتا ہے اسے اس کے گھر میں رسوا کر دیتا ہے۔ اللہ اکبر، یہ میں کہتی ہوں سونے کے پانی سے لکھنا چاہیے تاکہ ہم بار بار بھول جاتے ہیں کہ جس کی ٹو میں پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ لگ جائے اس کو اس کے گھر میں رسوا کر دیتے ہیں۔ اب دیکھیے کہ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے نا کہ ہمیں لگتا ہے کہ پھر ہم بات کیا کریں، وہ گھبراہٹ ہوتی ہے جب ہم ایسی والی چیزیں سنتے ہیں۔ تو ایک بات یاد رکھیے گا کہ غیبت کیا ہوتی ہے، جب ہم کسی کا نام لے کے، کسی کا اشارہ کر کے یا لکھنا بھی، مطلب لکھ کے بھی آپ کسی کو بتاتے ہیں یا کسی کا نام لے کے کرتے ہیں نا، وہ بھی غیبت میں شامل ہوتا ہے۔ جب آپ نام لیے بغیر بات کرتے ہیں تو وہ غیبت میں نہیں آئے گی۔ کتنی بڑی بات ہے نا، ایک سکون مل جاتا ہے کہ اچھا ٹھیک ہے، اتنی بری عادت پڑ گئی ہے، چلو ٹھیک ہے اب میں نے نام لے کے نہیں بات کرنی، تو یہ دس ول بی یور فرسٹ اسٹیپ انشاءاللہ۔ تو پھر سیکنڈ اسٹیپ ہوگا کہ پھر دل ہی نہیں چاہے گا بات کرنے کا۔ پتہ ہے یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں نا، بعض دفعہ ہمیں لگتا ہے کہ ہائے یہ کیسے، یہ عورت کسی کو دیکھتے ہیں کہ ہائے اتنی اچھی ہیں، وہ کیسے ایسے کر لیتی ہیں، یہ تقویٰ کے لیولز ہوتے ہیں۔ اور کبھی ایسے نہیں ہوگا کہ آپ پہلے سے ہی 10ویں سیڑھی پہ چلے جائیں گے، پہلی سیڑھی پہ آئیں گے تو پھر انشاءاللہ 10ویں سیڑھی پہ بھی جائیں گے۔ تو اس لیے آپ نے اسٹیپ بائی اسٹیپ چلنا ہے، اور بڑے سکون سے۔ کبھی ہوتا ہے نا کہ جب ہماری زندگی میں قرآن کھلتا ہے تو پھر بس دل چاہتا ہے کہ سارا کچھ آج ہی کر دے، اس میں پھر کیا ہوتا ہے کہ ایک دم سے اتنی زور و شور سے شروع کرتے ہیں اور پھر کئی دفعہ اتنی زور و شور سے چھوڑ بھی دیتے ہیں۔ اب دیکھیے جیسے ہم سڑک پہ جا رہے ہیں، اب دیکھیں 3-4 لائنیں ہے نا، تو اب گاڑی اس لائن میں چلا رہے ہیں، ادھر ایگزٹ لینا ہے۔ اب ہم چل رہے ہیں نا زندگی میں، اب ایگزٹ لینا ہے ہم نے، کہ ہم نے تو اب اللہ کے راستے پہ چلنا ہے۔ تو اگر یہاں سے آپ ایک دم سے یوں جائیں گے نا تو خود بھی مریں گے اور دوسروں کو بھی ماریں گے، رائٹ؟ لیکن اگر آپ آرام سے پہلے انڈیکیٹر دیتے ہیں، پھر آپ اس لائن میں، پھر اس لائن میں، پھر آپ ایگزٹ لیتے ہیں نا، تو آپ بہت سکون سے، دوسرے بھی آپ کے راستے میں پھر انشاءاللہ چل پڑیں گے، اور یہ آسانی کے ساتھ کرنے والی۔ تو اس لیے کبھی بھی اپنے آپ کو نا اتنا تکلیف میں نہیں ڈالیے گا کہ میں بس آج میں سارا کچھ کر دوں، کیونکہ ایک چیز کا خیال رکھنا کہ آپ کی زندگی بدلی ہے، ابھی گھر والوں کی نہیں بدلی۔ ابھی آپ کے اگر ہسبینڈ ہیں تو ابھی وہ اور کسی لیول پہ ہیں، آپ کے بچے ابھی کسی اور لیول پہ ہیں، تکلیف ہوتی ہے، دعائیں اسی لیے انسان کر رہا ہوتا ہے نا، لیکن آپ سب کو سانس لینے کا موقع ضرور دیا کریں، ورنہ پھر گھروں میں بہت ٹینشن ہو جاتی ہے۔ بس صبر کے ساتھ اللہ سے دعا کرتے ہوئے اس راستے پہ چلتے رہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ آسانیاں کرنے والے ہوں۔ یاد رکھیے گا کہ ہر انسان کا اپنا ایک تعلق اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ ہے، وہ روح جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اپنا آنسر خود کرے گی۔ ہمیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایز اے مدر ہماری ذمہ داری دی تھی، اگر ہم نے اس وقت وہ پوری نہیں اس طرح سے کی، اور جب احساس ہو گیا تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے معافی بھی مانگتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعائیں بھی کرتے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ انشاءاللہ ہماری دعائیں قبول بھی کریں گے، اور ہمیں زندگی میں دعا کیا کریں کہ یا پاک پروردگار ہمیں اپنی زندگی میں اپنے یہ جو ہم دعائیں کریں نا، اس کا پھل ہمیں زندگی میں دکھا دے۔ بعض دفعہ ہوتا ہے کہ مائیں چلی جاتی ہیں، بعد میں جب بچے چینج ہوتے ہیں، مجھے پتا ہے میری امی کتنا زیادہ کیا کیا چیزیں نہیں کہا کرتی تھی، لیکن میں نے
ایکچولی جب حجاب لیا تھا تو میری امی اس وقت اس دنیا میں نہیں تھی، اور آنیسٹلی میں اتنا مجھے احساس اس بات کا ہوتا تھا کہ اگر میری امی مجھے اس طرح سے دیکھ لیتی، آئی کی ناٹ ایون امیجن کہ ان کی خوشی کی کیا انتہا ہوتی. ان کو لگتا کہ انہوں نے پتہ نہیں پوری دنیا فتح کر لی ہے. الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو ضرور میسج وہاں پہ پہنچاتے ہوں گے، ہماری نیکیاں ان کے آگے آتی ہوں گی انشاءاللہ. لیکن میں آپ لوگوں سے یہ کہوں گی، اگر آپ کے ماں باپ زندہ ہیں اور اگر ان کی چاہت ہے نا، تو ان کی زندگی میں کر لو جو وہ چاہتے ہیں نا، نیکی والی چیزیں کر لو، تاکہ وہ خوش ہو جائیں گے اور آپ کو کبھی بھی ایسا احساس پھر نہیں ہوگا. لیکن یہ تو زندگی میں چلتی رہنے والی چیزیں ہیں. تو آئیے جناب ہم اپنی کلاس کا آغاز کرتے ہیں. آج انشاءاللہ جی ہم 13ویں سورت کریں گے، سورت رعد. اللہ اکبر. اچھا جی، سورہ یوسف ہم نے ختم کر لیا. اتنی خوبصورت سورت تھی، اتنی خوبصورت. اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں عبرت جیسی ہوتی ہے نا، سبق تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان پہ چلنے کی بھی توفیق عطا کرے، آمین ثم آمین. اور سورہ رعد جو ہے نا، یہ سورہ جو ہے یہ آپ ایک فرشتہ ہے جو ان کو بادلوں کو ہانکتے ہیں، اس کا بھی نام ہے. حضرت سمرہ بن جندب نے کہا، اور بڑی خوبصورت بات کہی انہوں نے، کہ حضرت حسن کو کہتے ہیں کہ کیا میں تمہیں ایسی بات نہ بتاؤں جو مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، حضرت ابوبکر صدیق نے اور حضرت عمر نے بارہا بتائی. اور انہوں نے یہ بتا کر مجھے کہا کہ جب تم یہ دعا پڑھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگو گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہاری ہر دعا قبول کر دیں گے. اور وہ کون سی دعا تھی؟ اللہم انت خلقتنی، اے اللہ تو نے مجھے پیدا کیا، وانت تہدینی، اور تو نے مجھے ہدایت دی، وانت تطعمنی، اور تو ہی مجھے کھلاتا ہے، وانت تسقینی، اور تو ہی مجھے پلاتا ہے، وانت تمیتنی، اور تو ہی مجھے موت دے گا، وانت تحیینی، اور تو ہی مجھے زندہ رکھتا ہے. یہ چھوٹی سی دعا ہے، اس کے ورڈز بھی بہت آسان ہیں. میں انشاءاللہ آج نہیں تو کل اپنی فیس بک پیج پہ بھی اس کو ڈال دوں گی، تاکہ آپ میں سے جو بھی یاد کرنا چاہے اس کو کر لے گا. تو ایک ایسی دعا جس کو پڑھنے سے آسمان کے سارے دروازے کھل جاتے ہیں. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھ رہے تھے کہ ایک شخص داخل ہوتا ہے اور اس نے یہ کلمات کہی کہ اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ سبحان اللہ بکرۃ و اصیلا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ختم کرنے کے بعد فرمایا کہ کون شخص تھا جس نے یہ کلمات کہے ہیں؟ تو ایک شخص بولا کہ یا رسول اللہ میں نے یہ کلمات کہے تھے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے حیرت ہوئی کہ ان کلمات کی وجہ سے آسمان کے سارے دروازے کھول دیے گئے. ابن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب سے میں نے یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی، میں نے زندگی میں کبھی یہ کلمات ترک نہیں کیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی ان کو پڑھنے کی توفیق عطا. ایک بہت پیاری حدیث صحیح بخاری کی حدیث سے 2770 سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صدقے کے بارے میں فرمایا تو میں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ اگر میں اپنی ماں کے لیے صدقہ دوں تو کیا ان کو اس کا اجر ملے گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں. تو حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے کہا کہ یا رسول اللہ میں آپ کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ میرا وہ باغ جو میووں سے بھرا ہوا ہے وہ میں اپنی ماں کے نام صدقہ کرتا ہوں. سبحان اللہ. اولاد تو ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوتی ہے نا. اب سوچے کہ مرنے کے بعد تو عمل بند ہو جاتے ہیں اور اس وقت غائب کے سارے پردے اٹھ جاتے ہیں، اور اس وقت اگر ہمیں کوئی اتنا پیارا تحفہ بھیجے جس کا اجر اتنا زیادہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں ملے تو کیا حال ہوگا. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم میں سے ہر اولاد کو اپنے ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ بنائے، آمین ثم آمین. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ معاذ میں تجھے ابواب الخیر نہ بتاؤں. ابواب الخیر مینس کہ خیر کے دروازے. ہم کہتے ہیں نا کہ برکتیں نازل ہوں، یا اللہ اولاد میں برکت، یا اللہ کاروبار میں برکت، یا اللہ صحت میں برکت، یا اللہ زندگی میں برکت. ہر چیز میں تو ہمیں برکت چاہیے ہوتی ہے نا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہیں ابواب الخیر بتاتا ہوں. اور وہ کہتے ہیں نمبر 1 کہ روزہ ڈھال ہے. یہ نفلی روزوں کی بات ہو رہی ہے، فرض تو ہم کرتے ہی ہیں نا کہ روزہ ڈھال ہے. ڈھال کیا ہوتا ہے کہ آپ کو مطلب سامنے سے دشمن کا وار آیا، پریشانی آئی، مشکل آئی، کوئی بھی چیز آئی تو ایک ڈھال کی طرح تمہیں سنبھال لیتا ہے. نمبر 2 کہ صدقہ گناہوں کو ایسے مٹا دیتا ہے جیسے پانی آگ کو بجھا دیتا ہے. صدقہ دیا کرو. نمبر 3 یہ کہ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے
सूरज सजदा की ये आयत पढ़ी, ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मदाजी यदऊन रब्बहुम खौफन व तमा। आज मैं आपके साथ हजरत अली के इतने खूबसूरत अक़वाल शेयर करने वाली हूँ जो कि हिकमत से भरे हुए हैं। अक्सर हमारे दिल में ये ख्याल आता है कि हमें कैसे ये पता चले कि हम किससे मोहब्बत करते हैं और हमसे कौन मोहब्बत करता है। आइए देखते हैं कि हजरत अली ने इसके बारे में क्या रहनुमाई की है कि जो शख्स तुम्हें खुशी के वक्त याद आता है तो ये समझ लो कि तुम मुझसे मोहब्बत करते हो, और जो शख्स तुम्हें गमी में याद आता है तो ये समझ लो कि वो तुमसे मोहब्बत करता है। मुखलिस दोस्त के अंदर इतना प्यार छुपा होता है जितना कि एक छोटे से बीज के अंदर पूरा दरख्त छुपा होता है। दुनिया का अमीर शख्स वो है जिसके दोस्त मुखलिस हों। ऐसे शख्स को कभी मत गवाना जिसके दिल में तुम्हारी मोहब्बत, फिक्र, चाहत और इज्जत हो। तौबा रूह का गुस्ल है, जितनी बार की जाए वो रूह को और निखार देती है। लोगों से याद ना करने का, क्योंकि मुझे याद है कि मेरे हस्बैंड कहते थे कि क्या है रात में सोने में, सुबह काम पे जाना, दूसरे कमरे में जाओ। तो ये आजकल के हस्बैंड ऐसे अच्छे हैं, दे ऑल रियली हेल्प ईच अदर हर चीज में। तो ये एक होगा, लेकिन आप पहले से अगर तैयार होगे तो आपके लिए आसानी होगी इंशाल्लाह। दूसरा देखें ये है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सबसे पहले तो देखें कि एक इंसान, एक बच्ची इस दुनिया में आ रही है, उसका मकसद क्या है। जस्ट बिकॉज आप अपनी अपनी जिंदगी को देखो, अपने से क्वेश्चन पूछो कि मैं इस दुनिया में आई हूँ तो मेरा क्या मकसद है। क्या बस इसलिए कि मैं पहले छोटी थी, फिर मैं स्कूल जा रही थी, फिर कॉलेज के बाद शादी हो गई, फिर बच्चे हुए और उसके बाद अब मैं बड़ी हो गई हूँ और फिर मैंने मर जाना है। ये मकसद तो नहीं होगा ना हमारा। कोई तो मकसद है जिसकी वजह से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पैदा किया, तो वो हमें कहाँ से उसका जवाब मिलेगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान पाक में बयान किया कि जब आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जमीन पे भेजा था तो ये कहा कि अब हदायत मेरी तरफ से आएगी। ये नहीं कहा कि अब तुम दुनिया, क्योंकि जन्नत से ही आ रहे थे नीचे ना, कि तुम्हें तो पता है सारा कुछ, अब तुमने अपनी मर्जी के मुताबिक तुम्हें पता है तुमने क्या करना, अच्छे काम करना और ये बुरे काम ना करना, चलो जी तुम चले जाओ। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अब हदायत मेरी तरफ से आएगी, जो उसको एक्सेप्ट करेगा वो कामयाब हो जाएगा, जो नहीं करेगा उसको सजा मिल जाएगी, वो दोज़ख में जाएगा। सीधी सी बात अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दी। और फिर आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि इंसान को क्यों पैदा किया, मकसद क्या है, लियाबुदुल्लाह। हमारी जिंदगियों का मकसद क्या है कि अल्लाह की इबादत। अब हमारे ज़हन में क्वेश्चन आता है कि क्या मतलब सारा वक्त नमाजें पढ़ेंगे और यही करते रहेंगे, यही हमारी जिंदगी का मकसद है। लेकिन मकसद भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फिर आगे बयान कर दिया। अगर देखिए हम खाना पकाते हैं, घर की सफाई करते हैं, बच्चों को देखते हैं, माँ को मुस्कुरा के देखते हैं, हर चीज जो एक मोमिन अल्लाह की हदूद के अंदर रह के करता है वो इबादत होती है। लेकिन हमें ये पता होना चाहिए कि क्या हम, देखिए नेकी तो फिर काफिर भी करता है, मुशरिक भी करता है, हर कोई नेकी करता है ना। तो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन हमारी नेकी और उनकी नेकी में। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हदूद मुकर्रर की है। एक मुसलमान औरत और एक गैर मुस्लिम औरत में फर्क क्या है कि हमें इस बात का पक्का पता होना चाहिए कि हमारी हदूद क्या है। एक माँ के ऊपर जो सबसे बड़ी जिम्मेदारी आती है ना बच्चा, वो औलाद की तरबियत की है। और हम क्या समझते हैं, देखिए हमारा बड़ा आसान सा तरीका होता है कि भाई इतनी मेहनत की थी, बच्चों को पाला, ये सारा कुछ किया, जो हमने अपनी रेगुलर जिंदगी में क्या होता है, हम कहते हैं हमने और इससे ज्यादा क्या करते। अगर औलाद नाफरमान निकली है तो मेरा क्या कसूर। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तो औलाद भी तो न हो गई थी ऐसे। हमारी अगर बच्चे हुए तो हमसे क्या पूछा जाएगा, उनसे पूछा जाएगा। हमारे ज़हन में यही सवाल आता है जब हम औलाद के बारे में, हर माँ से आप ये सोच ले अच्छे से कि उससे पूछा जाएगा उसकी तरबियत के बारे में। और तरबियत क्या है, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कि अल्लाह की पहचान करवा दा। ये एक माँ का, माँ और बाप इस वक्त क्योंकि माँ हैं तो इसलिए मैं बार बार माँ का लफ्ज़ बोलूंगी। हमें देखिए बड़ी अच्छे से वो हदीस याद है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, 3 दफा पूछा कि किसकी खिदमत करनी है, तो माँ की, फिर 4थी दफा बाप की। और माँ के कदमों तले जन्नत है, ये भी हमें जुबान नहीं आता है सबको, राइट। लेकिन माँ के कदमों तले क्यों जन्नत है,
What is the reason अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जन्नत माँ के कदमों तले कर दी? Because वो माँ उस बच्चे को जन्नत का रास्ता दिखाती है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान पाक में कहा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो। तो खिताब किससे है? मेरे से और आपसे खिताब है ना। हमें पता नहीं चलता क्योंकि हम कुरान को सिर्फ नाज़िल कुरान की तरह पढ़ लेते हैं, हमें पता ही नहीं अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसमें क्या कहा है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, कू बचाओ, अनफुसिकुम अपनी जान को, व अहलीकुम और अपने घर वालों को, नारा आग से। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये क्यों नहीं कहा कि अपने घर वालों को झूठ से बचाना, देखो वो चुगली ना लगाए, देखो वो किसी का दिल ना दुखाए। आग का लफ्ज क्यों इस्तेमाल किया? और ये किसकी खिताब है? घर वाले किसके होंगे? एक माँ और बाप के साथ एक खिताब है ना कि अपने घर वालों को आग से बचाओ। अब पते देखिए, विजुलाइज करो इस सेंटेंस को कि आपका बच्चा, अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या समझाना चाहते हैं। सामने आग लगी हुई है, आपका बच्चा आग के टूवर्ड जा रहा है, आपको पता है कि आग में गिर जाएगा, तो आप क्या यहाँ बैठ के कहोगे, बेटा देखो छलांग ना लगाना, बेटा आग जो है जला देगी, ना करना। बच्चा में कितनी दफा कहा है, बाज नहीं आ रहे हो। अच्छा, ऐसे यही होगा ना अगर जैसे आप देखो अल्लाह सुब्हानहू तआला हम नमाज का कैसे बच्चों को करते हैं। अगर कहते हैं, बहुत सी माएँ तो कहती भी नहीं है, बहुत सी माएँ तो खुद भी नहीं पढ़ती हैं, उनको खुद नहीं पता कि उनकी जिंदगी का मकसद क्या है। तो हम क्या ऐसे बच्चों को कहेंगे कि बच्चा नमाज पढ़ी कि नहीं पढ़ी, बेटा पढ़ लेना ना, देखो आज नहीं ना पढ़ी, कितनी बुरी बात है। वो तड़प जो आपकी आग में जाते हुए बच्चे को बचाने के लिए होगी ना, एक माँ खुद गिर जाएगी बच्चे को बचाने के लिए, वो तड़प आपकी अल्लाह का दीन देने के लिए उस बच्चे के लिए होनी चाहिए। आपसे पूछा जाएगा, ऐसा नहीं है। देखिए क़यामत के दिन अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने जब हम खड़े होंगे तो सवाल किस चीज का? आपके पास इतना बड़ा मकसद, बच्चा पैदा हो गया तो क्या इसलिए कि चलो जी अब बच्चा पैदा हो गया तो अब ये करो वो करो, अब फन कर लो, अब उसकी तरबियत क्या करनी है, जो उसको देखिए खाना खिलाना तो हम घर में बिल्ली कुत्ता भी पालेंगे, उसको भी हम खाना देंगे ना, उसका भी ख्याल रखेंगे। ऐसा तो नहीं है कि उसको भूखा मार देंगे। उसकी तरबियत करना, और तरबियत में सबसे पहली बात कि अल्लाह की पहचान देना। जिस बच्चे को अल्लाह की पहचान होगी ना, अल्लाह की पहचान क्या है? सारे का सारा दीन है। दीन क्या है? वे ऑफ लाइफ है। जिस बच्चे को बचपन से आपने देखिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, तालबुल इल्मी फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिम, कि इल्म की बात हो रही है, फिजिक्स केमिस्ट्री अलजबरा की बात नहीं कर रही हूँ। ये अल इल्म कौन सा है? जो अल्लाह सुब्हानहू तआला की पहचान का, ये कुरान का इल्म है ना, ये हर मुसलमान पे फर्ज है। जैसे नमाज, रोजा, हज, ज़कात फर्ज है ना, ऐसे ही ये इल्म देना हर माँ बाप का फर्ज है कि आप अपने बच्चे को ये कम से कम एजुकेशन दे दो। उसको बेसिक एजुकेशन पता होगी ना, कल को जब वो दुनिया में निकलेगा वो दूसरे इल्म हासिल करेगा और साथ ये इल्म होगा, वो कभी गलत रास्ते पे नहीं जाएगा। उसको पता होगा कि तकवा क्या है। ये कौन देगा उस बच्चे को? बाहर की दुनिया में टीचर्स तो नहीं दे रहे हैं, आपके स्कूल तो नहीं दे रहे हैं, आपकी यूनिवर्सिटीज नहीं दे रही हैं, जहां आप जॉब कर रहे हो वो नहीं दे रहे हैं। तो ये इल्म किसने देना है? सबसे पहली टीचर कौन होगी? उस बच्चे की माँ होगी। हम अपनी कंडी नहीं कतरा सकते ये सोच के कि नहीं जी हमने बड़ी मेहनत की। किस चीज पे मेहनत की है? वो तो सारी दुनिया के कोई माँ मुझे बता दे जो अपने बच्चे पे मेहनत नहीं कर रही है। बाहर जो जॉब कर रही होती है, सुबह से रात तक मरती है, 1 घंटा किसी का जॉब से कट जाए ना तो उनके आंसू इधर होते कि 40 आवर्स से कम कैसे आवर्स हो गए हमारे। बच्चों के लिए निकलती है ना काम करने, लेकिन बच्चों को खाना तो दे देती है, लेकिन उनकी तरबियत किधर जाती है? मैं ऑनेस्टली मैं सोचती हूँ कि अगर मेरे घर में मेरे सास ससुर ना होते ना तो मेरे बच्चे ऐसे कभी ना होते, क्योंकि मैं तो काम कर रही थी सारा वक्त। और उस जमाने में मुझे कोई पता नहीं था ये बात का, क्योंकि ना तो मेरी जिंदगी में कुरान खुला हुआ था। रमजान में माशाल्लाह 1-1, 2-2, 3-3 कुरान भी खत्म कर लेते थे। लेकिन मकसद क्या था? हर माँ अपने आप को ये देखे कि आपने क्या अपना फर्ज पूरा किया है। कितने % आप अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने जाके जवाब दोगे कि मैंने अल्लाह सुब्हानहू तआला ये काम किया था।
جب میرا بچہ نہیں اٹھتا تھا نماز کے لیے تو مجھے اتنی تکلیف تھی جتنی آگ میں جانے کی تکلیف ہے. جب میرا بچہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق زندگی نہیں گزر رہی تھی، جب میری بیٹی گھر سے نکل رہی تھی باہر، وہ جس حال میں نکل رہی تھی، اب حال کی کیا بات کریں، مائیں خود جس حال میں نکل رہی ہیں تو وہ کیا بچوں کو بتائیں گے. آپ فیس بک چیک کر کے دیکھیں، ماں کی فیس بک ایسی ہے کہ بچے شرما رہے ہوتے ہیں. تو ہم کہاں تربیت کر رہے ہیں جی، بڑا ٹائم دے رہے ہیں، لیکن خدا کے لیے آنکھیں کھولیں کہ آپ کا مقصد کیا ہے. آپ ایسے ہی نہیں دنیا میں ہاں ہاں کرنے کے لیے پیدا ہوئے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورۃ الانعام کی آخری رکوع میں پڑھ کے دیکھیں، یہ سورۃ الانعام مکی دور کی آخری دور کی سورہ ہے. ابھی مدینہ کا دور آنا تھا. 9 اللہ سبحانہ تعالیٰ نے چیزیں بتائیں جو اللہ نے کہا کہ حرام کر دے گی. اے نبی ان کو بتا دو. پوچھتے ہیں نا کہ کیا حرام ہے، 9 چیزیں حرام ہیں اس کے اندر. اور ان میں سب سے بڑی پہلی بات کیا کہی کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا. یہ سکھایا نا. الحمدللہ ہم کہتے ہیں کہ ہم تو بت نہیں مانتے، ہم اللہ کو ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں بتا دیا کہ تم اپنے نفس کے ساتھ شرک کراتے ہو، تم اپنی خواہش نفس کو آگے رکھتے ہو، اللہ کے احکامات کو پیچھے رکھتے ہو. میں اگر ایسے کروں گی، اللہ نے کہا کہ تم دیکھو، اللہ اسی آیا میں 9 چیزوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا فحاشی حرام ہے. حرام کا لفظ ہے. ہمیں اگر سور کوئی کھلائے گا ہم کھائیں گے؟ نہیں کھائیں گے نا. ہمیں صرف یہی پتا ہے کہ ایک سور ہی حرام ہے، باقی ساری چیزیں ہم نے حلال کی ہوئی. فحاشی کا لفظ جو ہے اس کو پھر ڈیفینیشن آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ فحاشی کون سی فحاشی حرام ہے. آج کل آپ اپنے فنکشنز دیکھیں، میں خود آنیسٹلی میں شرمندہ ہوتی ہوں یہ بولتے ہوئے کہ میں نے بھی اپنے بچوں کی شادیاں ایسے کی تھی جب میری زندگی میں قرآن نہیں کھلا تھا. بہت کڑوی بات لگتی ہے کہ آج ہم اپنی بیٹیوں اپنی بہوؤں کو نچا رہے ہوتے ہیں غیر محرموں کے سامنے اور ہمیں کوئی شرم حیا بھی نہیں ہوتی ہے. یہ سمجھتے تھے کہ دس از اوکے، دس از اے کلچر. گھر میں نماز تو پڑھ کے آئی ہوں، بچے تو چھوڑے، ہم خود کیا کر رہے ہوتے ہیں، کیا جواب دیں گے ہم مسلمان. مجھے یہ بتائیں ہم کیا مسلمان ہیں؟ اس لیے کہ آپ نے کلمہ پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ، مطلب پتہ ہے اس کا. اور پھر ہم جنت کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت بھی لے کے بیٹھے ہوئے کہ وہ کرا دیں گے. پتلی گلی سے نکل کے ادھر سے ادھر چلے جائیں گے، نہیں جائیں گے. 30th پارہ، صرف 30th پارہ میں آپ کو کہتی ہوں آپ ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن کے ساتھ پڑھ لیں. خدا کی قسم زمین پاؤں کے نیچے سے زمین نکل جاتی ہے. یہی جو آیت میں سنا رہی ہوں نا آپ کو، اسی آیت کے آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو کو والی میں نے سنائی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دوزخ پہ ایسے فرشتے ہیں جو کوئی اور بات نہیں سنتے سوائے اللہ کے حکم کے، اور وہ بڑے ظالم و شداد ہیں. تو نہیں بچ سکتے ہیں. آپ لوگ اپنی زندگیوں کو دوبارہ سے گھر جا کے تھوڑی دیر سوچیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو دین دیا ہے نا وہ بالکل بینہ دین ہے. قرآن بالکل بینہ ہے. آپ بلیو کریں، جو لوگ یہ کہتے ہیں نا سمجھ نہیں آتی قرآن کی، ایسا نہیں ہو سکتا. آپ صرف وہ ٹرانسلیشن پڑھ لیں، آپ کو ساری سمجھ آ جائے گی. صرف وہ جو فقہ کے مسئلے ہیں وہ آپ کو کسی عالم دین سے پوچھنے پڑیں گے، ورنہ اپنی زندگی گزارنے کا ہر مسئلہ قرآن میں بینہ.